अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत का एक ऐसा करिश्मा, एक ऐसा मौजज़ा आपको बयान करेंगे कि नाज़रीन मोहतरम आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आखिर कैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बिना शौहर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे नबी की पैदाइश का शरफ़ हासिल हुआ, कैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बिना शौहर के हज़रत ईसा पैदा हुए। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हमल की कैफियत कुछ यूँ है कि जनाब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपनी खाला या बहन के घर गुस्ल हैज़ करने के लिए गईं। फिर पर्दा लटकाना चाहती थी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में ज़ाहिर हुए। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये नामहरम मेरी तरफ मुतवज्जा है, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, मैं पनाह मांगती हूँ तुझसे, साथ अल्लाह के अगर तू परहेज़गार है। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं वो शख्स नहीं हूँ कि जिससे तू डरे, मैं अल्लाह का फ़रिश्ता हूँ, तुझको पाकीज़ा लड़का बख्शने आया हूँ, जिसको कुरान पाक ने यूँ बयान फरमाया है। तर्जुमा, फरिश्तों ने कहा, ए मरियम, अल्लाह तुम्हें खुशखबरी देता है अपनी तरफ से एक कलमे की, उसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम होगा। वो दुनिया और आखिरत में मर्तबे वाला होगा और अल्लाह के करीब बंदों में से होगा। लोगों से बातें करेगा जब झूले में होगा और जब पूरी उम्र का होगा, और वो नेक बंदों में से होगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा कैसे होगा कि मुझे किसी बशर ने हाथ तक नहीं लगाया और मैं बदकार औरत भी नहीं हूँ। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरा कहना सही है, लेकिन तेरे अल्लाह ने फरमाया है कि मेरे लिए बग़ैर बाप के बेटा देना आसान है, जिसको कुरान पाक ने इस तरह बयान फरमाया है। तर्जुमा, मरियम ने कहा, ए मेरे प्यारे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जब किसी मर्द ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया है। अल्लाह ने फरमाया, उसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है। जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उसको कहता है हो जा, बस वो हो जाता है। बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को उसी वक्त इतनी बड़ी बशारत दी गई कि वो नबी होंगे और बनी इसराइल और तौरात व इंजील के आलिम होंगे, और वो बड़े बड़े मौजज़ों वाले होंगे, जिसको कुरान पाक ने यूँ बयान फरमाया है। तर्जुमा, और अल्लाह उसको किताब और हिकमत वाला और तौरात और इंजील सिखाएगा, और वो रसूल होगा बनी इसराइल की कौम की तरफ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। गर्ज ये कि तमाम बशारतों के बाद हज़रत रूहुल अमीन अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के गिरबान में रूह मुबारक को फूंक दिया, जिससे फिलपुर हमल रह गया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया करती कि दौरान हमल तन्हाई में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे बात करते थे और मज़मे में खुदा की तस्बीह बयान करते थे, हालांकि आप अलैहिस्सलाम अभी शिकम मादर में ही थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और आपकी खाला साहिबा जब आपस में मुलाकात करती थी तो ऐसा मालूम होता कि खाला के शिकम का बच्चा यानी हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम भांजे के बच्चे यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झुकते हैं, यानी सलाम करते हैं। इब्ने कसीर इस बात को रिवायत करते हैं। यूसुफ नज़्ज़ार जो बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के मामू का बेटा था, वो बैतुल मुक़द्दस में इबादत करता रहता था। जब हमल की हालत से आगाह हुआ तो उसने भी तहकीकात की, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने तमाम तर वाक़या बयान कर दिया। जब विलादत का वक्त आ गया तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को कुदरती निदा हुई कि इस शहर से बाहर चली जाओ, अगर तेरी कौम तुझको इसकी वजह पर देखेगी तो तुझको और तेरे फर्जंद को कत्ल कर डालेगी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम बमा यूसुफ नज़ार बैतुल मुक़द्दस से रवाना हो गई। हज़रत रूहुल अमीन जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके रहबर थे। जब 2 फरसख राह कता की तो बैतुल लहम में पहुंचे। वहां बशिद्दत दर्द सवारी से उतरी और पुश्ते मुबारक एक खुश्क खुरमे से लगा बैठी। तफसीर हक्कानी में है कि एक पुराना मकान था जिसमें खुश्क खजूर का एक दरख्त था, जिससे टेक लगा लिया था बीबी मरियम ने। फिर बगैर तकलीफ के हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। उस वक्त हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि ऐ काश मैं इस हाल से पहले ही मर जाती और नसीहा मनसीहा हो जाती। हक ताला ने मलाइका को भेजा और अपने फजलो करम से वहीं उनके पाँव के नीचे से एक पानी का चश्मा जाहिर कर दिया। मलाइका ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बहुक्म रब खलील निदा दी कि ऐ मरियम, गमगीन मत हो, अल्लाह ने तेरे लिए नहर जारी की है और खुश्क दरख्त को सरसब्ज किया है। अब तू खुरमे की शाह को हिला, वो तुझ पर ताज़ा खुरमे गिराएगा, तो तू ताज़ा खुरमे खा और पानी पी और बेटे के दीदार से अपनी आंखें ठंडी कर।
حضرت مریم علیہ السلام نے کہا اگر لوگ مجھ سے پوچھیں کہ یہ بچہ کہاں سے لائی تو میں کیا جواب دوں گی؟ حضرت روح الامین جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اگر تو کسی کو دیکھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے خدا کے لیے روزہ نذر کیا ہے کہ کسی بنی آدم سے بات نہ کروں گی۔ اس زمانے میں کھانے اور پینے کے علاوہ باتوں سے بھی روزہ ہوتا تھا۔ تفسیر حقانی جس کو قرآن پاک نے یوں بیان فرمایا ہے، ترجمہ بس مریم علیہ السلام نے اس کا حمل اٹھا لیا اور وہ اس کو لے کر ایک دور کی جگہ چلی گئیں۔ پھر درد جا اس کو کھجور کے درخت کی طرف لے گیا۔ اس نے کہا کاش میں اس سے پہلے مر جاتی اور بھولی بسری چیز ہو جاتی۔ پھر مریم علیہ السلام کو اس نے نیچے سے آواز دی کہ غمگین نہ ہو، آپ کے رب نے آپ کو نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور آپ کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلائیے، اس سے آپ کے اوپر پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، پس کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو۔ پھر اگر تم کوئی آدمی دیکھو تو اس سے کہہ دو کہ میں نے رحمان کا روزہ مان رکھا ہے، تو آج میں کسی انسان سے نہیں بولوں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام فرشتے کی بشارت سے بے غم ہو گئیں اور نفاس کی مدت ختم ہونے تک 40 روز وہیں پر رہیں، پھر اپنے گھر واپس آئیں۔ ہر طرح کی بشارتیں بی بی مریم علیہ السلام کو فرشتے نے بتا دی تھی اور سوال کا جواب بھی بتا دیا تھا کہ تو بچے کی طرف اشارہ کر کے کہہ دینا کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ بنی اسرائیل نے یہ صورتحال دیکھ کر بڑے غصے سے کہا کہ یہ برا کام تو نے کیا ہے، اے ہارون کی بہن، یعنی تو حضرت ہارون علیہ السلام کی طرح عبادت کرتی تھی اور تیری ماں بھی بدکار نہ تھی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو۔ پھر سب غصے ہو کر بولے کہ تو ہم سے تمشخر کرتی ہے کہ ہم اس چھوٹے بچے سے بات کریں۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بول پڑے کہ میں بندہ خدا ہوں اور خدا نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ جب یہود نے یہ معجزہ دیکھا تو ان کی زبانیں بند ہو گئی، چنانچہ ارشاد ہے، ترجمہ پھر اس کو گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئی۔ لوگوں نے کہا اے مریم تم نے تو بڑا طوفان کر ڈالا، اے ہارون کی بہن، نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں بدکار تھی۔ پھر بی بی مریم علیہ السلام نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا۔ لوگوں نے کہا کہ ہم اس سے کیسے بات کریں گے جو کہ گود میں بچہ ہے؟ بچہ بولا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھ کو نبی بنایا۔ معرف القرآن میں ہے کہ جس وقت خاندان کے لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو ملامت کرنا شروع کر دیا تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اس وقت دودھ پی رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا تو دودھ چھوڑ دیا اور اپنی بائیں کروٹ پر سہارا لے کر ان کی طرف متوجہ ہوئے اور انگشتی شہادت سے اشارہ کرتے ہوئے کہا میں خدا کا بندہ ہوں۔ اس سے پہلے ہی لفظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اگرچہ میری پیدائش ایک معجزانہ انداز سے ہوئی ہے مگر میں خدا کا بندہ ہوں تاکہ لوگ میری پرستش میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ ان الفاظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زمانے میں اللہ کی طرف سے نبوت اور کتاب ملنے کی خبر تک دی تھی۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرما دیا ہے کہ مجھے اپنے وقت پر نبوتوں کتابت دیں گے، اور یہ بالکل ایسا ہے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے نبوت اس وقت عطا کر دی گئی تھی کہ جب حضرت آدم علیہ السلام بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، ان کا خمیر تیار ہو رہا تھا۔ ناظرین محترم، عطائے نبوت کا اظہار کرنے سے ان لوگوں کی بدگمانی رفع کر دی گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرما دیا میری والدہ پر بدکاری کا الزام نہ لگانا۔ سراسر غلط ہے یہ بات، کیونکہ میرا نبی ہونا اور مجھے رسالت کا ملنا اس کی دلیل ہے کہ میری پیدائش میں کسی گناہ کا دخل نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ تھا وہ واقعہ کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بغیر والد کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے کرشمے سے پیدائش ہوئی۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، روح اللہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے صدقے ہمیں تمام تر برے کاموں اور برے اعمالوں سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں نیک راہ پر صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔